अस्सलामुअलैकुम। NTN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा राजपूत और मैं हूं माही नजम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे सानिया गुल प्लाजा के 5वें रोज भी शहर कायद की फजा सोगवार है। आग से जलकर जान गंवाने वालों की तादाद 30 हो चुकी है। 17 अफराद की शनाख्त होना बाकी है। 11 अफराद की शनाख्त का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। 85 अफराद लापता हैं जिनकी तलाश जारी है। दूसरी जानिब मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने दावा किया है कि 70% रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर साउथ जावेद नबी खोसू ने कहा है कि गुल प्लाजा में 5वें रोज भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और हमारी कोशिश है कि जल्द अज जल्द लाशों की शनाख्त भी मुमकिन हो सके। इनका कहना था कि 39 लापता अफराद की लोकेशन गुल प्लाजा की बिल्डिंग की आई है, मगर बिल्डिंग के कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां हम नहीं पहुंच सके। गुल प्लाजा के जो हिस्से गिरे हैं वहां से मलबा हटाया जा रहा है। मशीन से और मैनुअली भी काम जारी है। इमारत के गिरे हुए हिस्सों को उठाने में मुश्किलात हैं। उन्होंने मजीद बताया कि इमारत के अंदर भी धुआं और तपिश है, लिहाजा इस वक्त इमारत में कूलिंग भी जारी है। जहां तक पहुंच सकते हैं वहां सर्च किया गया है। टेक्निकी मामलात को मद्देनजर रखते हुए रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन जारी है। डीसी साउथ ने कहा है कि 85 अफराद लापता की फहरिस्त में है। मजीद आपको बताएं, कराची के गुल प्लाजा में इमदादी सरगर्मियां 5वें रोज भी जारी हैं। इमारत के अंदरूनी हिस्से तबाही की दास्तान सुना रहे हैं। सालम हिस्से में कूलिंग का अमल जारी है। अब सालम हिस्से के साथ साथ मलबे तले दबे हिस्से में भी लाशों की तलाश की जा रही है। अब तक निकाली गई 30 लाशों में से मजीद 4 की शनाख्त हो गई है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। प्लाजा जो कराची का पुर रौनक बाजार था, आज खंडर का मंजर पेश कर रहा है। ग्राउंड फ्लोर जो रोशनियों से मुनव्वर था, वहाँ अंधेरों के सिवा कुछ नहीं। जिन दुकानों में दुनिया का नत नया सामान दस्तयाब था, वहाँ अब मलबे के ढेर और जलने की बू फैली हुई है। दरो दीवार, दुकानें और रास्ते आग से होलनाक तबाही की दास्तान सुना रहे हैं। गुल प्लाजा के मलबे से निकलने वाली एक और लाश सुरजानी टाउन पहुंचा दी गई। सैयद शरोज इकबाल की गुल प्लाजा में क्रॉकरी की दुकान थी और इसका एक 4 साल बेटा था। इसके 3 भाइयों की भी गुल प्लाजा में दुकानें थीं। शेरोज का दुकान का कारीगर छलांग लगाकर जख्मी हुआ, लेकिन शेरोज कई कोशिशों के बावजूद इमारत से बाहर नहीं निकल सका। 2 दिन से डेबरी उठाने वाला काम ऑलरेडी चल रहा है, लेकिन मैंने जैसे कहा कि काफ़ी टेक्निकल चीज़ें बीच में आ रही हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। किसी भी किस्म की कोई भी जल्दबाजी हम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है कि लवाहिकीन को बेसब्री से इंतज़ार है और मैं इस दुख को समझ सकता हूँ। लेकिन मैं बार बार उनसे अर्ज़ करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि टेक्निकल चीज़ों की वजह से हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं। थोड़ा सब्र करें, हमारे साथ उन लोगों ने बहुत ताउन किया है। बम डिस्पोजल स्क्वाड की टीम भी दूसरे रोज गुल प्लाजा के गिर्द हालात का जायजा ले रही है। अभी तक किसी इदारे ने तखरीबकारी का शुबा जाहिर नहीं किया। आग के तेजी से फैलने की वजूहात का भी टीम जायजा लेगी। सालिम इमारत में कूलिंग का अमल हो चुका है, तहम बाज़ हिस्सों में तपिश अभी भी मौजूद है। दूसरी जानिब लाशों की तलाश का काम सालिम हिस्से के साथ मलबे में दबे हिस्से में भी शुरू किया जा रहा है। इमारत से निकाली गई लाशों में से 11 की शनाख्त हो चुकी। गुज़श्ता 24 घंटों में DNA मैचिंग से शरोज, रिजवान, मरियम की लाशें शनाख्त हुई। दूसरी जानिब गुल प्लाजा से मौलिका रिम्पा प्लाजा को गैर महफूज करार देकर सील कर दिया गया। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुताबिक गुल प्लाजा का मलबा गिरने से रंबा प्लाजा के सतून मुतासिर हुए। कस्टम्स इंफोर्समेंट पेशावर की बड़ी कार्रवाइयां। 17 करोड़ रुपए मालियत का स्मगल शुदा सामान जब्त कर लिया गया। FBR का स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन। पेशावर, नौशहरा और डेरा इस्माइल खान में कार्रवाइयों के मंशियात और दीगर सामान बरामद हुआ। जब्त शुदा सामान में गैर मुल्की चर्स, सिगरेट्स, काजू और काली मिर्च और नॉन GT पेट गाड़ियां शामिल हैं। FBR स्मगलिंग के खात्मे और कौमी मईशत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन्फोर्समेंट मजीद सख्त बनाने के अज़म का इरादा करता है। इस हवाले से मजीद बात करते हैं नुमाइंदा NTN न्यूज़ शहजाद मिर्जा से। जी शहजाद, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल। कस्टम्स इन्फोर्समेंट पेशावर ने स्मगलिंग के खिलाफ 3 बड़ी कार्रवाइयों के दौरान 17 करोड़ रुपए मालियत का स्मगल शुदा सामान और स्मगलिंग में इस्तेमाल होने वाली गाड़ियां जब्त कर ली हैं। कॉन्ट्रैक्टर की मुख्तलिफ फॉर्मेशन और कार्रवाइयों के दौरान गैर मुल्की साख्ता चर्स, काजू, काली मिर्च, सिगरेट्स और दीगर मुतफरिक अशिया बरामद की हैं, जबकि स्मगलिंग में इस्तेमाल होने वाली गाड़ियां भी तहवील में ले ली गई। ASD नौशहरा ने 3430 किलोग्राम गैर मुल्की काली मिर्च और 2420 किलोग्राम गैर मुल्की काजू बरामद किए हैं, मजीद तक जब्त किए हैं। इस तरह ASD डेरा इस्माइल खान ने 27 किलो 700 ग्राम गैर मुल्की चर्स बरामद की और स्मगलिंग में इस्तेमाल होने वाला मल्टा ट्रक भी जब्त कर लिया। इस कार्रवाई के दौरान गैर मुल्की टोटा फ्यूल्स और फिल्टर असेंबली में CV ज्वाइंट्स और एंड स्विचेस और कैंटीन कैलर और NDM और HB समेत मुख्तलिफ गैर मुल्की सिगरेट्स भी बरामद किए हैं। तम्बाकू फिल्टर्स और मसाला और सिंगार भी कब्जे में ले लिए हैं। दूसरी जानिब ASD हजारा ने गैर मुल्की टोयोटा हाईएक्स प्रूफ मॉडल 1991 जब्त कर दिया है। जब्त किए गए मजमूई सामान और गाड़ियों की मालियत 17 करोड़ रुपए बताई जाती है
اور تمام کیسز میں متعلقہ قوانین کے تحت کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا کہنا ہے کہ اسمگلنگ کے خاتمے اور قومی معیشت کے تحفظ کے لیے انفورسمنٹ کارروائیوں کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اپنا کام جاری رکھیں گے۔ جی بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سانحہ گول پلازا کے بعد وفاقی اور سندھ حکومت نے بڑے تعمیراتی منصوبوں کی انشورنس کروانے پر اتفاق کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کراچی میں گل پلازا جیسے بڑے منصوبوں کی عمارتوں کی انشورنس ہونی چاہیے تاکہ قیمتی جانوں اور سرمائے کا تحفظ ممکن بنایا جا سکے۔ مزید تفصیلات کراچی بیورو کی اس رپورٹ میں۔ سانحہ گل پلازا وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کا بڑے تعمیراتی منصوبوں کی انشورنس کرانے کے اقدامات پر اتفاق ہو گیا۔ وفاقی وزیر جام کمال خان نے اپنے وفد کے ہمراہ وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ کراچی میں گل پلازا جیسے بڑے منصوبوں کی عمارتوں کی انشورنس ہونی چاہیے۔ وفاقی وزیر تجارت نے کہا کہ عمارتوں کی انشورنس سے باقاعدہ انسپیکشن کا نظام قائم ہوگا جس سے بڑے حادثات سے بچاؤ ممکن ہو سکے گا۔ اجلاس میں بڑے پلازوں کی انشورنس کے لیے اقدامات کرنے اور کمرشل و رہائشی عمارتوں کی انشورنس سے متعلق قانون سازی کی تجویز پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ادھر گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے دوسری بار کراچی چیمبر کے جاوید بلوانی اور گل پلازا کے صدر تنویر پاستہ نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ تنویر پاستہ نے سانحہ گل پلازا میں بروقت ریسکیو آپریشن اور مؤثر اقدامات پر گورنر سندھ کی کاوشوں کو سراہا۔ تنویر پاستہ نے گل پلازا کے متاثرین کی بحالی کے لیے ہر فورم پر آواز بلند کرنے پر گورنر سندھ کا شکریہ ادا کیا۔ ملاقات کے دوران گورنر سندھ اور کراچی چیمبر کی جانب سے دی گئی تجاویز پر تنویر پاستہ نے اصولی رضامندی کا اظہار کیا۔ گل پلازا کی تباہ کن عمارت میں امدادی کارروائیاں مسلسل 5ویں روز بھی جاری ہیں۔ ایم اے جناح روڈ کا کچھ حصہ ٹریفک کے لیے بند ہے۔ ٹریفک پولیس نے متبادل ٹریفک پلان بھی جاری کر دیا ہے۔ تبت سینٹر سے گل پلازا گارڈن چوک سے اما ٹاور تک سڑک ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی ہے۔ اپڈیٹ لیتے ہیں عارف حبیب سے۔ جی عارف حبیب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ٹریفک پولیس نے شہریوں کو متواتر راستے فراہم کر دیے ہیں۔ شہریوں سے اطلاعات کی گئی ہے کہ ٹاور جانے والے کیفے احمد سینٹرس مارکیٹ ریگل اور روڈ سے برسوٹ سے ہوتے ہوئے ٹاور جا سکتے ہیں، جبکہ گارڈن سورج گھر سے موبائل مارکیٹ اور صدر آنے والے انکل سدیا کیفے سے آنے والا راستہ اختیار کریں۔ ٹریفک پولیس اور سماج کے مطابق جامع کلاس پر لگائے جانے والے جوبلی مسٹر روڈ گارڈن والا راستہ اختیار کریں، جبکہ ایم اے روڈ والے گارڈن صدر موبائل مارکیٹ اور عبداللہ روڈ پر کسی قسم کی بھی پارکنگ کی اجازت نہیں دی گئی۔ جی بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کراچی کے گل پلازا میں آتش زدگی کے واقعے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں گل پلازا کے افسوسناک واقعے میں 27 افراد کی ہلاکت پر تعزیت کی گئی اور کہا گیا کہ اس مشکل گھڑی میں سعودی عرب متاثرہ خاندانوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ بیان میں زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی گئی اور پاکستان اور اس کی عوام کے تحفظ، سلامتی اور خیر سگالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا گیا۔ وزیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا جس میں علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں غزہ میں جامع امن منصوبے کے دوسرے مرحلے اور غزہ پٹی کی انتظامیہ کے لیے فلسطینی قومی کمیٹی کے کام کے آغاز کا خیر مقدم کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف ورلڈ اکنامک فورم کے 56ویں اجلاس میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ کے شہر ڈیوس پہنچ گئے، جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت دیگر عالمی رہنماؤں سے ملاقات کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف ڈیوس میں مصروف دن گزاریں گے، جہاں ورلڈ اکنامک فورم کی سائیڈ لائن پر عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوں گی اور ڈیوس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بدھ کو ملاقات متوقع ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے دوران دو طرفہ امور اور خطے کے مسائل پر بات چیت کی جائے گی اور اس دوران وزیر اعظم عالمی مالیاتی ادارے کی ایم ڈی سے بھی اہم ملاقات کریں گے۔ بات کریں گے مظفر آباد میں تیسری چیف آف آرمی اسٹاف نیشنل انٹر کلب ہاکی چیمپئن شپ 2026 کا پروقار آغاز کیا گیا۔ ایونٹ 20 جنوری سے 28 جنوری تک جاری رہے گا، جس میں ملک بھر کی مختلف ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ افتتاحی دن مختلف میچز میں نوجوان کھلاڑیوں نے اپنی مہارت اور صلاحیت کا لوہا منوایا۔ افتتاحی تقریب میں سیکٹر کمانڈر ISPR اور آزاد کشمیر کے مشیر احمد صغیر بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ کھلاڑیوں اور شرکاء نے چیف آف آرمی اسٹاف نیشنل انٹر کلب ہاکی چیمپئن شپ کے مظفر آباد میں انعقاد پر پاک فوج کا شکریہ ادا کیا اور کھلاڑیوں کے کھیلوں کے فروغ اور نوجوانوں کے لیے مثبت مواقع فراہم کرنے پر پاک فوج کے کردار کو سراہا۔ پاک فوج نوجوانوں کی تربیت اور مثبت سرگرمیوں کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری نے اسپارکو ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، جو کسی بھی وفاقی وزیر بحری امور کا اپنی نوعیت کا پہلا دورہ ہے۔ دورے کے دوران چیئرمین اسپارکو یوسف خان اور اعلیٰ سطحی افسران نے وزیر کو اسپارکو کی جدید ٹیکنالوجی اور منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر نے نئی بندرگاہوں کے ممکنہ مقامات کا
सैटेलाइट के जरिए जायजा लिया और सैटेलाइट टेक्नोलॉजी और AI के जरिए समंदरी हुदूद में रिलीफ और रेस्क्यू मंसूबों पर तबादला ख्याल किया। जुनैद अनवार चौधरी ने कहा कि स्पार्को की जदीद टेक्नोलॉजी और वजारत में कायम AI सेक्रेटरीट की मदद से मुल्की बंदरगाहों की मनसूबा बंदी, माहौलियाती निगरानी और पॉलिसी साजी में आसानी होगी। अब आपको बताएं, हुकूमती काविशों के नतीजे में बलोचिस्तान में रेलवे सफर को महफूज और पुरएतमाद बनाने के लिए जाफर एक्सप्रेस में जदीद सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। वफाकी वजीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने कोयटा में जाफर एक्सप्रेस की सिक्योरिटी सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया और जदीद टेक्नोलॉजी से लेस BKC बोगी को मौसर और अहम इकदाम करार दिया। वफाकी वजीर ने फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात पर पाक फौज और FC बलोचिस्तान नॉर्थ की पेशावराना काविशों को सराहते हुए कहा, जाफर एक्सप्रेस को बलोचिस्तान के मुसाफिरों के लिए महफूज, पुरएतमाद और तसल्ली बख्श बना दिया गया है। उनका कहना था कि मुसाफिरों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत और पाक फौज की अव्वलीन तरजीह है। रेलवे ट्रैक्स की 24 घंटे निगरानी, जदीद कैमरों की तनसीब और ट्रेन में मुनासिब सिक्योरिटी स्टाफ की दस्तयाबी को भी यकीनी बनाया गया है, जिससे बलोचिस्तान के अवाम को रेलवे सफर पर एतमाद बहाल हो रहा है। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी से मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान की सरबराही में उलमाए कराम के वफ्द ने मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क में अमन और इस्तेहकाम, इत्तेहाद और दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने क़याम अमन और इस्तेहकाम के लिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान और दीगर उलमा की खिदमात को खिराज तहसीन पेश करते हुए वफ्द को मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। मुलाकात में इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि मसाइल का तफसीली जायजा लेकर अमली इक़दामात किए जाएं। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दे दी गई, जिसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान और दीगर उलमा भी शामिल होंगे, जो मसाइल के हल के लिए काबिल अमल सिफारिशात पेश करेंगे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने मुल्क की सालमियत, तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआ भी की। वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह ने NICVD की कानूनी हैसियत बहाल रखने और दिल के मरीजों के मुफ्त इलाज में किसी रुकावट को बर्दाश्त न करने का बड़ा ऐलान कर दिया। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत NICVD की 84वीं गवर्निंग बॉडी इजलास में इदारे के मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ और खिदमात के तसलसल के लिए अहम फैसले किए गए। वज़ीर आला ने NICVD के ऑपरेशनल उमूर के लिए 15.5 अरब रुपए ग्रांट इन एड की मंजूरी दी। इजलास में बताया गया कि माली साल 2025-26 के लिए NICVD को 3.5 अरब रुपए इजाफा ग्रांट ज़रूरी फराहम किया जाएगा, जबकि इदारे को मजमूई तौर पर 4.6 अरब रुपए खसारे का सामना है। वज़ीर आला ने चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की फौरी तकर्री की मंजूरी देते हुए कहा कि तकर्रियाँ ओपन मार्केट और मुसाबकती अमल के की जाए। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार रियाज सादिक की चीन की आला सियासी क़यादत से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। स्पीकर की चीन के चेयरमैन बराए अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस वांग बोइंग से मुलाकात हुई। इस मुलाकात की तफसील जानते हैं शहजाद हसन मिर्जा की इस रिपोर्ट में। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक के चीन के दौरे के दौरान आला चीनी सियासी क़यादत से मुलाकातों का सिलसिला जारी। स्पीकर कौमी असम्बली ने चीन के अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन वांग होंग से मुलाकात की, जिसमें दो तरफा तल्लुकात के साथ साथ अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकातों के दौरान दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया। स्पीकर ने पाकिस्तान की जानिब से वन चाइना पॉलिसी और चीनी सदर शी जिनपिंग के आलमी इक़दामात के मुकम्मल हमायत का इयादा किया। बातचीत में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी, बेल्ट एंड रोड मंसूबे और दो तरफा तिजारती तावन को फरोग पर भी तफसीली गौर किया गया। इस मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली ने पाकिस्तान में पाक चाइना मुश्तरका मफादात और तरक्याती मंसूबों और चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़म का इयादा किया। चेयरमैन CPC वांग होंग ने पाक चीन दोस्ती के 75 साल मुकम्मल होने के मौके पर दोनों ममालिक के माबैन तल्लुकात को मजीद फरोग देने के अज़म का इज़हार किया। दोनों फ़रीक़ैन ने पाक चीन सफारती तल्लुकात की 75वीं सालगिरह के मौके पर अमली तावन को मजीद वसअत देने पर भी इत्तफाक किया गया। शहजाद हसन मिर्जा, NTN न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान ने 4 साल के वक्फे के बाद आलमी बॉन्ड मार्केट में वापसी की तैयारी कर ली, जिसे माशी इस्तेहकाम की बहाली का वाज़े इंदिया करार दिया जा रहा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने डेविस में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के मौके पर गैर मुल्की जरीदे ब्लूमबर्ग को बताया कि हुकूमत आइंदा चंद हफ्तों में बॉन्ड के इजरा के लिए आलमी मालियाती मुशीरों के तकर्रुर का अमल शुरू करेगी। वज़ीर ख़जाना के मुताबिक हुकूमत डॉलर बॉन्ड, यूरो बॉन्ड या सुकूक के इजरा पर गौर कर रही है, जबकि पाकिस्तान पहली मरतबा चीनी करेंसी में पांडा बॉन्ड जारी करने की तैयारी भी
بھی کر رہا ہے تاکہ عالمی سرمایہ کاروں خصوصاً چینی مارکیٹ تک براہ راست رسائی حاصل کی جا سکے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ افراط زر جو ایک وقت میں 40% تک پہنچ گئی تھی اب سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے، جبکہ عالمی ریٹنگ ایجنسیوں موڈیز، S&P اور فچ نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ میں بہتری کی ہے۔ بلومبرگ رپورٹ کے مطابق IMF پروگرام کے تحت مالیاتی نظم و ضبط، ٹیکس اصلاحات اور سبسڈی میں کمی سے عالمی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ پانڈا بانڈ مارکیٹ میں واپسی پاکستان کے لیے مالی استحکام، سرمایہ کاری کے فروغ اور برآمدات پر مبنی ترقی کی مضبوط بنیاد فراہم کرے گی۔ وفاقی آئینی عدالت نے بھارت اور اسرائیل سے درآمدات پر پابندی کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ یہ پابندی وفاقی حکومت کی جانب سے 2019 میں خارجہ پالیسی اور قومی سلامتی کو مد نظر رکھتے ہوئے عائد کی گئی تھی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ NTA نیوز فیصل عظیم سے۔ جی فیصل، آگاہ کیجیے گا۔ جبکہ کیس کی سماعت کے دوران عدالت کو بتایا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے درآمدی اور پابندی کو آئینی قرار دیتے وفاقی حکومت کو معاملہ دیکھنے اور پالیسی پر غور کرنے کی ہدایات جاری کی تھی، تاہم وفاقی حکومت نے لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے وفاقی آئینی عدالت میں چیلنج کر رکھا تھا۔ ریونیو ڈویژن کی جانب سے حافظ احسان احمد کھوکھر ایڈوکیٹ عدالت کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے موقف اختیار کیا کہ درآمدی پابندی وفاقی حکومت نے اپنے آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے عائد کی تھی، جبکہ پالیسی برقرار رکھتے ہوئے ہدایات دینا عدالتی حدود سے تجاوز کے مترادف ہے۔ حافظ کھوکھر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ خارجہ پالیسی تجارتی امور اور قومی سلامتی عدالتوں کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے، ان کے مطابق دشمن ممالک سے تجارت سے متعلق فیصلے خالصاً حکومتی اختیار کے اور عدالتیں پالیسی معاملات میں نظر ثانی یا اکثر نوغور کی ہدایات جاری نہیں کر سکتی۔ انہوں نے مزید کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے دی گئی ہدایات آئینی اختیارات کی تقسیم کے منافی ہیں، اور اگر اس نوعیت کے احکامات برقرار رہے تو عدالتی مداخلت کا سیلاب آ جائے گا۔ دوسری جانب ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ درآمدی پابندی کو برقرار رکھا جائے اور لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جاری کردہ ہدایات کو کالعدم قرار دیا جائے۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ ہائی کورٹ پالیسی معاملات میں مداخلت کی مجاز نہیں کہ اس کی سماعت جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیا۔ فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جی بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ کراچی کے جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی میں بچوں سے بدفعلی کے ملزم عمران کو مزید 3 مقدمات میں جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے ملزم عمران کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا، جبکہ زمان ٹاؤن تھانے کے کیس میں بھی 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی نے سال 2022 کے ایک مقدمے میں ملزم کو جسمانی ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا۔ سماعت کے دوران عدالت نے ڈیفنس تھانے کی کارکردگی پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ڈیفنس پولیس کسی کام کی نہیں، تھانے کو بند کر دینا چاہیے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیس کا تفتیشی افسر کہاں ہے، جس پر جونیئر افسر نے بتایا کہ تفتیشی افسر ٹریننگ پر گیا ہوا ہے۔ عدالت نے SIO کو فوری طور پر عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا۔ عدالت نے ڈیفنس تھانے کے ایک اور کیس میں بھی ملزم کا جسمانی ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا۔ پولیس کے مطابق مغوی بچے کے شور مچانے پر موقع پر موجود افراد نے ملزم کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا تھا۔ CPO کی خصوصی ہدایت پر پولیس کا ایکشن، متعدد پتنگ سپلائرز گرفتار، پتنگوں اور ڈوروں کی بھاری کھیپ بھی برآمد کر لی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ NTA نیوز اشفاق تنولی سے۔ جی اشفاق، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب کائٹ ایکٹ کے تحت CPO سید خالد نمدانی کی خصوصی ہدایت پر تھانہ پیرودائی پولیس نے ایک بڑی کارروائی کرتے ہوئے 7 پتنگ سپلائر گرفتار، زیر حراست افراد سے 9000 پتنگیں اور 200 ڈورے برآمد ہوئی۔ پیرودائی پولیس کو پتنگیں اور ڈوروں کی بھاری مقدار میں نقل و حرکت کی اطلاع ملی تھی۔ پیرودائی پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے پتنگوں سے بڑا کنٹینر اور لوڈر رکشہ قبضے میں لے لیا۔ زیر حراست اشخاص کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتار کر دیا گیا ہے۔ پتنگ بازی کو ناقابل ضمانت جرم قرار دے دیا گیا۔ پتنگ بازی جیسے خونی کھیل میں ملوث افراد قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے، ایسا کہنا تھا SP راول کا۔ جی بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔